बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह बकरा आयत नंबर 23। अगर तुमको इस किताब में शक है जो हमने अपने बंदे पर नाजिल की, तो इस तरह की कोई सूरत ले आओ और अल्लाह को छोड़कर बुला लो अपने मददगारों को, अगर तुम सच्चे हो। पिछली वाली आयत में हमने देखा था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा था कि देखो, जरा गौर व फिक्र करो कि अल्लाह ने तुम्हारे लिए जमीन को कैसे फर्श बना दिया, आसमान को कैसे छत बना दी, और वाटर साइकिल का पूरा सिस्टम रखा, प्लांट साइकिल का पूरा सिस्टम रखा। इस आयत में आ रहा है कि तुम सब कुछ जानते हो, समझते हो, लेकिन अगर फिर भी तुमको शक है, वहां और इन अगर कुंतुम कितनों में टूटता है? दो में। कुन अलहदा हुआ, तुम अलहदा हुआ। कुन हो, तुम। कुन फेल माजी। फी में रईबिन रूट वर्ड क्या निकलता है? र या दा, रईब। सादा तर्जुमा शक किया जाता है, लेकिन कैसा शक होता है? यानी कि किसी चीज के मुतल्लिक शक किसको कहते हैं? वहम को कहते हैं। लेकिन रईब इस किस्म का वहम होता है जो बाद में जाकर दूर हो जाए, जब आप थोड़ा सा उसके ऊपर गौर व फिक्र करेंगे। वैसे तो वहम चीज क्या है, शक क्या है? ऐसा ख्याल है जिसका कोई एविडेंस नहीं है। जैसे मिसाल के तौर पर मुझे शक है कि मैं बीमार हूँ, मुझे शक है मुझे कैंसर हो गया है। अब मैंने सारे टेस्ट करवाए हैं, सारे टेस्ट ठीक हैं, कोई मुझे कैंसर नहीं हुआ, लेकिन बस एक ख्याल है जिसकी कोई बेसिस नहीं है। तो रईब ऐसा ख्याल होता है, ऐसा वहम होता है कि जब आप जो है रिसर्च करते हैं, या जब आप जो है वो थोड़ा सा पढ़ते हैं, उसके ऊपर गौर व फिक्र करते हैं, तो वो आगे जाके दूर हो जाता है। मुझे शक है कि मेरे पेट में जो है वो अल्सर हुआ है, अब मैं चाहूंगी टेस्ट कराऊंगी, कुछ नहीं होगा, तो मेरा शक क्या है, वो दूर हो जाएगा। तो अगर तुमको इसमें शक है, मिम्मा कितना में टूटता है? दो में। मिन अलहदा हुआ, मा अलहदा हुआ। मिन से मा जो, नज़लना। नज़लना कितना में टूटता है? दो में। नज़ल अलहदा हुआ, नून ज़बर ना अलहदा हुआ। रूट वर्ड क्या निकलता है? नून जाल ना। नज़ल, नज़ल का मतलब होता है ऊपर से नीचे आना, लेकिन जाल के ऊपर हम तशदीद देखते हैं। इसका मतलब है कि बाबे तफील का फेले माजी है। जब बाबे तफील आ जाए तो इसका मतलब क्या होता है? आहिस्ता आहिस्ता काम को करना, वक्फे वक्फे से काम को करना। यानी कि आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह ने उतारा है। नज़ला ऊपर से नीचे उतारना, तो आहिस्ता आहिस्ता वक्फे वक्फे से कुरान का नुज़ूल हुआ है। अला पर अब्द दीना कितनों में टूटता है? दो में। अब्द अलहदा हुआ, नून ज़बर ना अलहदा हुआ। रूट वर्ड क्या निकलता है? आइन बे दाल। अब किसको कहते हैं? गुलाम को। सादा तर्जुमा अपने बंदे पर। यहाँ तक बात क्या बयान की जा रही है कि इतना सब कुछ है। तुम वाटर साइकिल को देखते हो, प्लांट साइकिल को देखते हो, बादलों को देखते हो, सूरज को देखते हो, जमीन देखो। जब से इंसान इस दुनिया में आया है, जमीन जो है हमारे लिए अनाज वगैरह उगल रही है, कॉन्टिन्यूसली हमें सर्व कर रही है। इतना सब कुछ करने के बावजूद अगर तुम्हें रईब है, जरा सा भी शक है कि ये कुरान जो है अल्लाह की तरफ से वक्फे वक्फे से नहीं आया, आहिस्ता आहिस्ता करके नहीं, और किस पे उतरा? अब्द। अब्द यहाँ पे कौन है? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अब्द कहा गया है। ये नहीं कहा अला रसूलना कि मेरे रसूल के ऊपर, लेकिन कहा कि नहीं, वो बंदे हैं, गुलाम है। अब्द कौन होता है? ऐसा बंदा होता है, ऐसा गुलाम होता है जिसकी कोई एस्थेटिक सेंस नहीं है। वैसे तो हर गुलाम की एस्थेटिक सेंस नहीं होती है, यानी लाइकिंग डिसलाइकिंग कोई नहीं है। अब आपके पास मिसाल के तौर पर कोई गुलाम है, तो उसका काम क्या है? आपको खुश करना। उसकी अपनी कोई चॉइस नहीं है, अपनी कोई पसंद नहीं है। उसकी सारी पसंद, जो आप उसको कपड़ा दें वो ले ले, जो आप उसको खाना दे वो खा ले, उसका अपना कुछ नहीं है। इसी तरह हम कौन है? हम अब्द हैं अल्लाह सुब्हाना ताला के, हम गुलाम हैं। हमारी पसंद अल्लाह के साथ जुड़ी हुई है, हमारा कुछ नहीं है, हमारी पसंद
नापसंद सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की पसंद और नापसंद से मैच करनी चाहिए, क्योंकि जब हम अपनी पसंद को बीच में लेकर आते हैं तो वहां से ईगो के मसले स्टार्ट हो जाते हैं, वहां से अना के मसले स्टार्ट हो जाते हैं। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जो मेरा बंदा होता है वो ईगो का शिकार नहीं होता, वो मसलों में, ईगो के, अना के मसलों में नहीं फंसता, क्योंकि उसने मुझे अपना आका मान लिया है। तो अगर तुम्हें शक, क्योंकि देखें रईब ऐसा शक है जो आगे जाके जो है, जरा पढ़ लो, जरा रिसर्च कर लो, जरा डाटा कलेक्ट कर लो, डाटा प्रोसेस कर लो, आगे जाके तुम्हारा ये जो वहम है ये खत्म हो जाएगा। तो इतना कुछ, यानी प्लांट साइकिल है, वाटर साइकिल है, ये सूरज है। अब देखिए ना, सूरज किस तरह शोएं भेज रहा है जमीन को, फिर बादलों का सिस्टम किस तरह अल्लाह ने बरा में रहमत नाजिल किया। भाई सारा कुछ हमें बताता है कि ये खुद ब खुद नहीं हो रहा, इसके पीछे कोई बहुत बड़ी हस्ती है। इसके बावजूद अगर तुम्हें शक है, अब कुरान के साथ देखें, सूरह बकरा जब स्टार्ट हुई थी वो क्या था, ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, कि पढ़ो, सारा वहम, सारे खराफात, सारा फतूल दिमाग से निकल जाएगा। आप में और अल्लाह के दरमियान में बैरियर कौन है? आपका अपना फतूर। अब देखिए ना, अल्लाह की तरह ऊपर 7 आसमान और हम किधर हैं, ये जमीन पर। सीधा रास्ता जाता है और उसके साथ और बड़े रास्ते निकलते हैं। आप इस रास्ते पर गामजन हैं, आप इस रास्ते पे चल रहे हैं, यहाँ आकर ब्रेकेज हो गई। तो आपके और अल्लाह के दरमियान जो बैरियर है वो क्या चीज है? ये आपका दिमाग, इसमें जो फतूर होता है, इसमें जो वहम होता है, इसमें जो शक होता है। अब इस वहम को, इस शक को किस तरह दूर किया जाता है? पढ़ो, समझो, लिखो, जो अल्लाह ने निशानियां दी हैं उनके ऊपर गौर व फिक्र करो। और यहाँ पे बयान की जा रही है बात कुरान। देखो नाजिल क्या किया, वो वक्फे वक्फे से क्या उतरा है, वो कुरान उतरा है, उस पे गौर व फिक्र करो। अगर तुम्हें शक है इस किताब के ऊपर तो करो क्या? फा, फिर फा, फा क्या करता है? देखिए अगला वाला स्टेप हमें बताता है। फिर फा बेसिकली जवाब शर्त है। अब फा के बाद आप देखते हैं एक ये अलिफ है और एक ये हमजा है, तो हमजा को अलहदा किया, ये हमें फेले अमर बता रहे हैं। और लफ्ज क्या है? आता, और वाव जज़म अलिफ जमा के लिए, अलिफ आया, आता। आता का मतलब होता है किसी चीज का बासहूलत आना। तो अगर ये एक स्टेज है, यहाँ तक एक स्टेज है, क्यों? जैसे मिसाल के तौर पर फा हमें बता रहा है ये पिछली स्टेज है, और फा के बाद ये जो आगे सूरत है, यानी कि आयत का जो हिस्सा है, ये अगली स्टेज है। जैसे मिसाल के तौर पर मैं सो रही थी, फिर मैं उठी, तो पहली स्टेज क्या था? सोना। फिर उसके बाद अगली स्टेज क्या आई? उठने की। तो अगर तुम्हें शक है, वहम है इस कुरान के ऊपर कि ये ऊपर से नीचे नाजिल नहीं हुआ और अल्लाह ने अपने बंदे पे नाजिल नहीं किया, तो फिर अगली स्टेज क्या है? अब यहाँ पे हुक्म दिया जा रहा है, रिक्वेस्ट नहीं की जा रही है। आ यानी कि फेले अमर, आता, आती, अलिफ ता या, किसी चीज का बसहूलत आना, आसानी के साथ आ जाना, आसानी के साथ। जैसे सैलाब आता है, फ्लड आता है, आसानी के साथ आ जाता है, कोई मुश्किल नहीं होती है। तो ले आओ, यानी आसानी के साथ ले आओ। किसको लेकर आओ? बिसूरतिन, कितनों में टूटता है? 2 में। बेज़ेर भी अलहदा हुआ, सूरत अलहदा हुआ। रूट वर्ड क्या निकलता है? सीन बागरे। बेज़ेर भी कोई, सूरत, सूरत, सूरत का मतलब होता है बुलंदी, बुलंद मर्तबा। अब देखिए असल में सूरत का एक और मतलब होता है कि जैसे घर को आप
انکلوز کرتے ہیں نا، جیسے مثال کے طور پر یہ گھر ہے، ٹھیک ہے نا، اب اس کے ارد گرد آپ جو ہیں وہ دیوار بنا دیتے ہیں، اور وہ دیوار کیا کرتی ہے، اس کو انکلوز کر دیتی ہے، یعنی اب کوئی چور اس کے اندر نہیں آ سکتا، اس کو پھلانگنا پڑے گا۔ تو اس نے کیا کیا، دیوار نے گھر کو گھیر لیا۔ تو سورج جو ہے اس نے کیا کیا ہوا ہے، قرآن کو گھیرا ہوا ہے۔ قرآن جو ہے وہ انکلوز ہے ساری صورتوں میں، اور ایک ایک صورت جو ہے وہ بہت اعلیٰ مقام رکھتی ہے، بہت اونچی ہے۔ جیسے ایک بہت بڑی بلڈنگ ہوتی ہے نا، آپ شہر کے اندر داخل ہو، آپ کو دور سے نظر آتی ہے، نمایاں ہوتی ہے، اسی طرح قرآن ہے کیا، اس میں صورتیں جو چیپٹرز ہیں وہ کیا ہیں، ایک ایک صورت نمایاں ہے، ایک ایک صورت بلند مرتبہ رکھتی ہے۔ تو آسانی کے ساتھ لے آؤ کوئی سی بھی صورت، من سے، مثل ہی کتنوں میں ٹوٹتا ہے، دو میں، مثل علیحدہ ہوا اور ہی علیحدہ ہوا، روٹ ورڈ کیا نکلتا ہے، میم سائڈ لا، مثل مانند، ایسی بات جو کسی دوسری بات سے ملتی جلتی ہو، اور ان میں سے کسی ایک کے ذریعے دوسرے کا مطلب واضح ہو جاتا ہو، معاملے کی شکل سامنے آ جاتی ہو۔ مانند، اس کی مانند، یعنی اگر تمہیں تھوڑا سا بھی شک ہے اس قرآن کے اوپر تو کرو کیا، آسانی کے ساتھ کوئی ایک صورت بنا کے لے آؤ، کوئی ایک صورت، پورا قرآن نہیں کہہ رہے اللہ، کوئی صورت اس جیسی بنا لو۔ مجاہد رحمت اللہ علیہ، قتادہ رحمت اللہ علیہ، ابن عباس، ابن مسعود رضی اللہ عنہ، حسن بصری، ان کا یہی قول ہے کہ یہ ایک اعلان کیا جا رہا ہے۔ اب اس میں جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ کیا، آتا آسانی کے ساتھ۔ اب دیکھیں نا، قرآن نازل ہوا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر آسانی کے ساتھ، کیا ہمیں دودھ کی نہریں کھودنی پڑی ہیں، کیا ہمیں سمندروں میں غوطہ لگانا پڑا ہے، کیا ہمیں پہاڑوں کو اکھیڑنا پڑا ہے، نہیں، کتنی آسانی کے ساتھ قرآن پہنچا۔ گو انہوں نے مشکلیں اٹھائی ہیں، وہ ایک علیحدہ چیز ہے، لیکن وہ جو پروسیس ہے جبریل امین علیہ السلام کا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچنا، ہاں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بوجھ محسوس ہوتا تھا، وہ سارا وہ ایک علیحدی بات ہے، لیکن وہ یہ دیکھیں نا، آسمان سے نیچے کا سفر جو ہے اس کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑا ہے، وہ تو آتا ہے، آسانی کے ساتھ ہوا ہے سارا کچھ۔ اللہ نے جبریل امین علیہ السلام کو دیا، جبریل امین نیچے لے کر اترے۔ گو کے مسلمانوں نے بہت مشکلیں اٹھائی ہیں، وہ ایک علیحدہ بات ہے، لیکن وہ جو پروسیس اوپر سے نیچے آنے کا ہے، کتنی آسانی کے ساتھ، جیسا میں نے کہا کہ ہمیں دودھ کی نہریں نہیں کھودنی پڑی، ہمیں سمندروں میں غوطہ زن نہیں ہونا پڑا، ہمیں پہاڑوں کو نہیں اکھیڑنا پڑا۔ یہ بھی تو کہتے تھے، یہ کہہ سکتے تھے اللہ سبحانہ تعالیٰ، پہاڑوں کو اکھیڑو، جب سارے پہاڑ اکھڑ جائیں گے تو پھر میں تمہیں قرآن دوں گا، تمہیں قدر آتی نا، ذرا محنت کرتے تو قدر آتی نا قرآن کی، لیکن آسانی کے ساتھ۔ تو تمہیں اس آسان چیز کے اوپر اتنا شک ہے تو جاؤ آسانی کے ساتھ لے آؤ اوپر سے کچھ، یا ایک صورت، کوئی ایک صورت بنا لو۔ واہ، اور ادعو کتنوں میں ٹوٹتا ہے، تین میں، یہ الف علیحدہ ہوا، علیحدہ ہوا، اور واو جزم، الف علیحدہ ہوا، الف فعل امر، روٹ ورڈ کیا نکلتا ہے، دال عین واو، نو بلانا، پکار۔ اب یہ والا امر، پھر حکم دیا جا رہا ہے، ریکویسٹ نہیں کی جا رہی ہے،
تو بلا لو. کس کو بلاؤ؟ شہداکم. کتوں میں ٹوٹتا ہے؟ دو میں. شہدا لگا ہوا، کم میں لگا ہوا. روٹ ورڈ کیا نکلتا ہے؟ شین ہا دال. شہدا کسی چیز کا مشاہدہ کر کے. حاضر ہونا استعمال ہوتا ہے نا. شہادت کیا ہوتی ہے؟ وہ بات جو کامل علم و یقین سے کہی جائے، اس کو کہتے ہیں شہادت. اب شہدا جو ہے، اب اس کی تفسیر میں جو ہے نا وہ مختلف اقوال ہیں. ابن عباس کہتے ہیں یہاں پہ معنی جو ہیں وہ مددگار ہیں، مددگاروں کو بلا لو. کیونکہ ویسے تو شہدا کیا ہے؟ گواہوں کو بلا لو. مجاہد کہتے ہیں کہ یہ جو تمہارے حق میں گواہی دیں کہ تم جو ہو ایک صورت کو آسانی کے ساتھ پروڈیوس کر سکتے ہو، ان کو بلا لو. اور بعض نے وہ لوگ مراد لیے ہیں جن کے موجود ہونے کو قابل قدر اور معتبر سمجھا جائے، یعنی جن کو تم بہت عزت دیتے ہو نا، ان کو بلا لو. اصل میں ویسے تو سادہ ترجمہ اس کا کیا کیا جاتا ہے؟ مددگار. لیکن اگر لفظ کو دیکھا جائے تو شاہد، اپنے گواہ بلاؤ جو دیکھیں کہ تم بھی آسمان سے نیچے، اب کوئی چیز آسمان سے نیچے آ رہی ہے تو تمہارے جو یہ بندے ہیں یہاں کھڑے ہو کے دیکھ رہے ہیں نا، ان کو بلاؤ ان کو دیکھیں کہ اگر انہوں نے دیکھا ہے کوئی چیز اوپر سے نیچے آتے وقت تو ان کو بلاؤ. یہ تمہارے مددگار ہیں نا، اور یہ تمہارے حق میں گواہی دیں ہاں ہم نے بھی دیکھا ہے. آپ نے تو جبریل امین علیہ السلام کو کہا نا وہ اوپر سے نیچے آئے، اور کسی کو کوئی دودھ کی نہریں نہیں کھودنی پڑی، کوئی محنت نہیں کرنی پڑی ہے. تو بلا لو یہ جو، ان کو بلاؤ اور یہ تمہارے گواہ بنے کہ جو تم کہہ رہے ہو تم ایک صورت پروڈیوس کر سکتے ہو اور آسانی کے ساتھ اس کو پروڈیوس کر سکتے ہو، اوپر سے نیچے تک آسانی کے ساتھ اس کو لا سکتے ہو، تو یہ تمہارے حق میں گواہی دیں. یہ کھڑے ہوں، وٹنس ہوں، جیسے کوٹ ہوتا ہے نا. اب ایک بندہ وٹنس ہے، اس نے اپنی آنکھوں سے سارا کچھ دیکھا ہے، تو یہ لوگ اپنی آنکھوں سے دیکھیں کہ اوپر سے کوئی چیز نیچے آ رہی ہے، اسی طرح کی کوئی صورت آ رہی ہے نیچے، تو بلا لو. اب یہاں پہ نا امر کی بات ہے، حکم دیا جائے بلاؤ. اگر کسی کے پاس اتنی استطاعت ہے، من سے دونی سوائے اللہ ہی کتنوں میں ٹوٹتا ہے؟ الف لام اور الہی. روٹ ورڈ کیا نکلتا ہے؟ الف لام ہاں. یعنی کہ ایسی ہستی جس نے نہ صرف آپ کو پیدا کیا بلکہ آپ کی روحانی ضرورت کا بھی خیال رکھا اور جسمانی ضرورت کا بھی خیال رکھا. تو اللہ کو چھوڑ دو، مطلب سوائے اللہ کے کیا مطلب ہے؟ اللہ کو چھوڑ دو. اللہ کو چھوڑ کر یہ اس والے گروپ کو بلاؤ نا ذرا، تاکہ وہ تمہارے حق میں گواہی دے. یا یہ لوگ جو جن کو تم بہت معتبر سمجھتے ہو، ان کو تم بہت عزت دیتے ہو، اور یہ تمہارے گواہ ہیں جو وہ دیکھ رہے ہیں کہ تم بھی اوپر سے نیچے تک ماشاء اللہ کچھ نکال سکتے ہو، کچھ بنا سکتے ہو، تو ان کو بلاؤ تو تمہارے حق میں گواہی دیں. لیکن اللہ کو نا مدد کے لیے پکارنا. اللہ نہیں گواہ دیں گے، اللہ نہیں گواہ ہوں گے، اللہ نہیں شاہد ہوں گے. ان اگر کن اور تم ہو صادقین، کتنا میں جوڑتا ہے؟ دو میں. صدق اور یا جزم نون زبر جمع کے لیے. روٹ ورڈ کیا نکلتا ہے؟ سواد دال فا. اب یہ جو یہاں پہ ایک چھوٹا سا الف ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ اسم فاعل ہے. صدق کس کو کہتے ہیں؟ دل اور زبان کی میوچل انڈرسٹینڈنگ کو، بات کا نفس کے مطابق ہو جانا. اور اگر آپ کی دل اور آپ کا دماغ آپس میں ان کی میوچل انڈرسٹینڈنگ نہ ہو،
ایک جیسا نہ ہو تو پھر صدق نہیں کہلاتا. جیسے دو اہم چیزیں ہیں نا، ایک دل ہے ٹھیک ہے اور ایک دماغ ہے. جب آپ کا دل کہ ادھر جاننا ہے اور دماغ کے ادھر جاننا ہے تو کانفلکٹ ہوتا ہے. مجھے نہیں سمجھ میں آ رہی، میں ڈسیزن نہیں کر پا رہی ہوں کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے، کیونکہ دل اس طرف جا رہا ہے اور دماغ اس طرف جا رہا ہے. لیکن جب دل بھی اسی طرف چلے جس طرف دماغ کہہ رہا ہے تو آپ کیا کرتے ہیں، فیصلہ کر پڑتے ہیں کہ ہاں یہ ٹھیک ہے، کیونکہ آپ کے اندر کوئی کانفلکٹ نہیں ہوتا. تو سبق کیا ہوتا ہے کہ آپ کا دل اور آپ کا دماغ جو ہے اس میں ایک انڈرسٹینڈنگ ہو جائے، یہ دونوں ایک ہی چیز کے ہیں. تو پھر اندر کوئی کانفلکٹ نہیں ہوگا، کوئی کنفیوژن نہیں ہوگا، ایک ہارمنی ہوگی، ایک سکون ہوگا، ایک راحت ہوگی. اور صدیق بہت سچ بولنے والا، کیونکہ اس کا دل اور دماغ میں کوئی کانفلکٹ نہیں ہوتا. وہ کہتا ہے لا الہ الا اللہ، دل بھی اس کا لا الہ الا اللہ کہہ رہے اور دماغ بھی اس کا لا الہ الا اللہ کہہ رہے، کیونکہ اس نے لا الہ الا اللہ کو سمجھ لیا ہے. اس نے اپنی زبان سے اپنے عمل سے لا الہ الا اللہ کا، تو اس سے کبھی جھوٹ بول ہی نہیں سکتا، یا اس سے کبھی جھوٹ بن ہی نہیں پاتا. کیوں؟ کیونکہ اس کو پتا ہوتا ہے کہ دل اور دماغ ایک ہیں، کوئی کانفلکٹ نہیں ہے. صدیق وہ ہے جو قول و فعل میں سچا ہو اور پھر اپنی سچائی کی تصدیق اپنے عمل سے بھی کر کے دکھائے. تو اگر ہو تم سچے، یعنی کہ تمہارے اندر اگر کوئی کانفلکٹ نہیں ہے، تمہارا دل تمہارا دماغ ایک ہی بات کہہ رہے کہ ہم بھی ایسا کر سکتے ہیں، یہ کون سی اتنی بڑی بات ہے، ایک صورت ہی تو بنانی ہے، یہ تو کوئی اتنی بڑی بات نہیں. اور پھر یہ کہ تمہارے جو بہت باعزت لوگ ہیں جن کو تم کہہ رہے ہو کہ آؤ دیکھو اور وہ گواہی دے رہے ہیں، وہ شاہد ہے، وہ بھی یہ کہ ہاں تم کر سکتے ہو ایسا. یہ ہے نا کہ کوئی کانفلکٹ نہیں رہا، نہ تمہارے اندر کوئی کانفلکٹ ہے، نہ تمہاری ٹیم میں، نہ تمہارے جو سوسائٹی ہے جہاں پہ تم موو کرتے ہو، جو تمہاری پارٹی ہے نا، اس میں کوئی کانفلکٹ ہے. اگر تم سچے ہو، اگر تمہارے اندر ایک بات ہے، یکجان ہو، ایک پلیٹ فارم پہ کھڑے ہوئے ہو، تو کرو جو کر سکتے ہو، کرو، لے کر آؤ آسانی کے ساتھ، اوپر سے نیچے تک لے کر آؤ. اور اپنے پارٹی کے ممبرس کو کھڑا کر کے جو بہت ہی اس میں باعزت ہوتے ہیں ان کو دیکھو تاکہ وہ تمہارے حق میں گواہی دیں، لیکن اللہ نہیں دے گا، کیونکہ پتہ کس چیز پر ہے کہ تم کو نہیں، تم نہیں کر سکتے ایسے کام، ہو ہی نہیں سکتا. کیونکہ یہ چیز جو ہے وہ یہ جو نزلہ ہے نا، آسانی کے ساتھ اوپر سے نیچے آ رہا ہے، یہ کوئی نہیں کر سکتا. کیا تم پکار سکتے ہو جبرائیل امین علیہ السلام کو؟ نہیں. ہماری بات کیوں سنیں گے؟ وہ تو بات صرف اللہ کی سنتے ہیں نا، ہماری کیوں سنیں گے؟ نہیں سنیں گے وہ ہماری بات. آج کھڑے ہو کے پکارو، یہ سب سے بڑا ایویڈنس ہے کہ جبریل امین علیہ السلام تمہاری بات نہیں سن سکتے. ارے جبریل امین علیہ السلام تو بہت دور کی بات، اپنے سر کو دیکھو کہ تمہارے سر میں درد ہے، اس کو حکم دو کہ وہ ٹھیک ہو جائے. کیا وہ ٹھیک ہو جائے گا؟ نہیں ہوگا، کیونکہ ہے تو وہ تمہارا سر، لیکن تابع وہ کس کے ہے؟ اللہ کے. تمہیں دوائی کا سہارا لینا پڑے گا، اور اگر دوائی کا سہارا نہیں لوگے تو تھوڑا ٹائم دینا پڑے گا. فوراً 1 سیکنڈ میں اگر اسے حکم دو تو ٹھیک ہو جائے گا؟ نہیں ہوگا. سب سے بڑا ایویڈنس یہ تو قرآن تو بہت دور کی بات، قرآن کا آسانی کے ساتھ نیچے آنا تو بہت دور کی بات، ایک صورت بنانا تو بہت دور کی بات. تم تو خود اپنے آپ پر پورا کنٹرول نہیں رکھتے ہو، تمہیں تو پھر سہارے کی ضرورت ہے، پھر کسی نہ کسی کے محتاج ہو. تو کیسے اتنا بڑا دعویٰ کر سکتے ہو؟ کیسے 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 اللہ کو منہ دکھا سکتے ہو، اس کو پیٹ دکھا سکتے ہو؟ کیسے اس کے آگے نہیں جھک سکتے؟ پہلی بار ہی اللہ نے کہہ دیا کہ میرے غلام بنو گے تو تقوی آئے گا. ہم کہتے ہیں سورہ فاتح میں ایاک نعبد، اللہ ہم تیری غلامی کرتے ہیں. تیری غلامی کا مطلب کیا ہے؟
तेरी पसंद, बस उसी के आगे पीछे घूमेंगे, उसी पे कुर्बान होंगे। जो तुझे पसंद है वो ही काम करेंगे, जो तुझे नहीं पसंद उसको तो देखेंगे भी नहीं। ये है अब्द, ये है गुलामी। ये पूरी आयत क्या बताती है? इंसान अपनी जिंदगी में दावा करता है, जैसे ये लोग दावा कर रहे हैं ना कि हम एक सूरत बना सकते हैं, ये कौन सी मुश्किल बात है? और उसके ऊपर हम लोगों को विटनेस कर सकते हैं, लोग विटनेस करें, कोई मुश्किल बात है? इसी तरह इंसान जो है बड़े बड़े दावे करता है अपनी जिंदगी में। अगर सिर्फ इतनी सी बात समझ लें कि एक इंसान, उसके बस में उसका अपना आप नहीं है। जैसे एग्जांपल दी ना मैंने सर दर्द की, हुक्म दें सर को ठीक हो जाए, नहीं ठीक होगा। हमारे बस में हमारा अपना आप नहीं है, जिसको हम कहते हैं ये हम हैं, ये मेरा सर है, ये मेरी आंखें, ये मेरा हाथ है। हमारे बस में तो वो नहीं है। तो कैसे इंसान अल्लाह को पीठ दिखा सकता है? कैसे इंसान अल्लाह की नाफरमानी कर सकता है? ये पूरी आयत क्या कह रही है? जो तुम्हारी साइकी है ना, तुम्हारी फिलॉसफी है, क्योंकि असल में बैरियर आपके और अल्लाह के दरमियान ये शक होता है ना। और शक डेवलप किस तरह होता है? आपकी अपनी साइकी, अपनी साइकोलॉजी पर, कि मैं अपनी जिंदगी अपनी साइकी के मुताबिक गुजारूंगी या गुजारूंगा, या अपनी फिलॉसफी के मुताबिक। जब बात अब्द की आ गई तो आपकी साइकी, आपकी फिलॉसफी खत्म, क्योंकि आपकी साइकी, आपकी फिलॉसफी तो बस अल्लाह की हो गई ना। और जब आप ये कहना अब्दू, ये कमिटमेंट कर लें अल्लाह के साथ कि मैं तो अब्द हूं ना तेरी, मुझे क्या इख्तियार दिया है? सिर्फ इतना इख्तियार दिया है कि तेरे हदूद में रहकर सारे काम करूं, बस इससे ज्यादा नहीं। अगर ये बात समझ में आ जाए तो इंसान भी बड़े बड़े दावे नहीं करता अपनी जिंदगी में। फिर उसके अंदर जन्म लेता है तक़वा, यानी कि मोहब्बत खुदाबंदी व खशियत इलाही। फिर अल्लाह से लौ लगता है, फिर झुकने को दिल करता है, फिर अल्लाह से बातें करने को दिल करता है। लेकिन ये सारी चीजें कब? जब अपने आप को अब्द जानेंगे और शक को अपने दिलो दिमाग से निकालेंगे, और अपनी फिलॉसफी को, अपनी साइकी को अपनी जिंदगी से निकालेंगे। मेरी कोई फिलॉसफी नहीं, मेरी कोई साइकी नहीं, मेरी हर चीज अल्लाह के ताबे है, हर चीज। क्योंकि आपकी साइकी, आपकी फिलॉसफी कहीं आपकी मदद नहीं करेगी, कोई आपका मददगार नहीं होगा। जब तकवा आएगा तो आप सदीक हो जाएंगे, आपका दिल, आपका दिमाग, इनमें म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी, हार्मनी हो जाएगी, और फिर आपको सही चीज नजर आने लग जाएगी। आप हक और बातिल का फर्क कर सकेंगे। ये पूरी आयत यही बता रही है। ये तो एग्जाम्पल दी गई ना कि अगर तुम्हें शक है तो सूरत बना लो, और सच्चे हो तो अपने विटनेसेस बुला लो। लेकिन ये सच्चा होना और विटनेसेस को बुलाना और ये कि इस जैसी सूरत बनाना, ये उनकी साइकी कह रहे थे कि हम भी ऐसा कर सकते हैं। तो ये पूरी आयत क्या कह रही है? अपनी साइकी को छोड़ो, अपनी फिलॉसफी को छोड़ो, और वो किस तरह होगा? जितना तुम अल्लाह की कायनात के ऊपर गौर व फिक्र करोगे, उतनी तुम्हारी साइकी और तुम्हारी साइकी फिलॉसफी जो है वो अल्लाह के ताबे होगी, उतना तुम्हारे अंदर मोहब्बत खुदाबंदी और खशियत इलाही आएगी।